आपकी होस्ट अलीना हारून। तो जी आज हम हैं अमाना मॉल के फूड कोर्ट एरिया में, जहां करने वाले हैं बहुत सारी बातें, आपको देंगे लाहौर न्यूज़ की तरफ से बहुत सारे इनाम। ठीक है, तो बस रेडी हो जाएं, लोगों से बातें करनी हैं। और बहुत ज़्यादा जो है वह जल्दी का मौसम है और इस वजह से ब्लैक ब्लैक जो है वो बड़ा अच्छा लग रहा था, तो मैंने भी जो है वो आज ब्लैक कलर का ड्रेस पहना। जब खूब सर्दी वगैरह होती है तो उस दिन आपको रेड, ब्लैक, ब्लू, डार्क पर्पल, इस तरह के जो वो कलर्स हैं आपको पहनने चाहिए, तो उससे आप ज़्यादा खूबसूरत लगेंगे। चलें, और अगर आप बहुत फेयर हैं तो थोड़ा बेशक ना पहने, क्योंकि वो फिर आप थोड़ा वेम्पायर वाली लुक आना शुरू होती है। अक्सर मैं भी पहनती हूँ ब्लैक, तो एकदम चिटा चिटा लगना शुरू होता है। चले जी, हम आज का प्रोग्राम बहुत फनफुल, फ्रूटफुल बनाने वाले हैं, लोगों को लाहौर न्यूज़ की तरफ से बहुत सारे इनाम देने वाले हैं, उनका टैलेंट आपके सामने लाने वाले हैं। तो आए, आपको और इंतज़ार नहीं करते, प्रोग्राम स्टार्ट करते हैं। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका? आई एम हाशमी। आपका नाम? कौन से क्लास में? भाई हूँ तीनों। ये मेरे कज़न है, ये सिस्टर है, और मैं। आप क्या करती हैं? मैं फिजियोथेरेपिस्ट हूँ। ओके, वेरी नाइस। सवाल करती हूँ, एक आदमी था, उसके घर में एक चौकीदार था, उसने ख्वाब में देखा कि उसका मालिक जो है वो प्लेन क्रैश हुआ और वो मर गया। तो उसने अपने मालिक को कहा कि आज आप ना जाना, अपनी फ्लाइट कैंसिल कर दो, क्योंकि मैंने ख्वाब में ये देखा है। मालिक ने मान लिया, उसने कहा ठीक है, और वो घर बैठ गया। और शाम को TV पे उसी जहाज़ के क्रैश होने की खबर आई, वो बड़ा खुश हुआ, उसने अपने चौकीदार को बताया और उसे पैसे दिए, उसे इनाम दिया, अप्रिशिएट किया और उसे नौकरी से निकाल दिया। उसे नौकरी से क्यों निकाला? उसे नौकरी से इसलिए निकाला होगा, उसने कहा होगा कि मतलब ये या तो फ्यूचर जानता है या कोई ऐसा है, कुछ बोल देता तो वो हो जाता है। अच्छी बात है ना कि उसके बाद इतना काम का बंदा, तो किया, शाबाशी दी और बाद में नौकरी से भी निकाल दिया। नो आइडिया। क्या सुनाऊंगी? सुनाऊंगी, कुछ नहीं, टिप दे दूंगी फिजियोथेरेपी। और आप क्या सुनाओगे? ट्विंकल ट्विंकल और जी हाँ। अस्सलाम वालेकुम, आई एम डॉक्टर आयमा एंड आई वांट टू टेल यू दैट कि जैसे कि बहुत से लोगों को फिजियोथेरेपी के बारे में नहीं पता, और मैं इस बारे में अवेयरनेस देना चाहती हूँ कि आप लोगों को चाहिए कि जैसे कि हमारे माशरे में किसी को भी नहीं पता कि स्ट्रेचिंग के बारे में क्या है या जो भी है, आप इसको प्रोवाइड करें, जाएं हॉस्पिटल्स में। जैसे किसी के मसल फिटीग हो रहे हैं या कोई प्रॉब्लम आ रही है, इसका मतलब ये नहीं है कि आप उसके लिए कोई भी मेडिसिन यूज़ कर लें। मेडिसिन लेने से बेहतर है कि आप फिजियोथेरेपी करा लें, जिसमें मतलब आपके मसल का इशू है, जॉइंट का इशू है, क्या पता उसको रिलीज करने से आप बेहतर हो जाएं, ना कि मेडिसिन खाने से आपको ये हो कि वो आपके इम्यून हो ही जा रही है बॉडी, और जैसे जैसे आप एजिंग में जाते हैं वो आपको प्रॉब्लम क्रिएट करता है। तो बेहतर ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा आप फिजियोथेरेपी फोकस करें, ताकि आप लोगों के जो मसल टोन है, आपकी बॉडी टोन है, वो अच्छी रहे। थैंक यू। वेरी नाइस, लाहौर न्यूज़ की तरफ से आप लोगों के लिए। जी, इन्होंने बहुत अच्छी टिप दी, वाकई में स्ट्रेचिंग वगैरह तो लोगों को नहीं पता। और मैं आपको बताऊं, दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, मुझे भी मेरे हस्बैंड ने बताया था, उससे पहले तो मुझे भी नहीं पता था इतना ज़्यादा। थोड़ा बहुत तो जाहिर बात है, जिम शिव, आई हेट जिमिंग, आई हेट एक्सरसाइज, पता नहीं क्यों, मैं तो रोज़ छुट्टी करती हूँ, मुझे एक्सरसाइज नहीं पसंद, ना जिम करना पसंद है, मगर चलो करनी पड़ती है थोड़ी बहुत तो, क्योंकि आई हैव अ वेरी बिग जिम इन माई हाउस, तो इट्स ओके, मुझे जाना नहीं पड़ता, तो मेरा तो मैनेज हो जाता है। मगर स्ट्रेचिंग इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, ख़ास तौर से मैं आपको बताऊं, जिनकी कमर में दर्द है वो आगे की बजाय हमेशा पीछे को स्ट्रेचिंग करें, क्योंकि जो आपकी बैक बोन होती है ना, वो यूं होती है, ऐसे डिस्क्स होती हैं, 1, 2, 3, और वो यूं करके यूं होती है। जब आप उसको यूं करते हैं ना, तो वो प्रॉब्लम क्रिएट करती है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, तो आप यूं की तरह स्ट्रेचिंग किया करें। ठीक है, मैंने भी आपको एक अच्छी टिप दी, किसी और से बात करें। असल में का नाम निवान है। वो कौन सा जानदार है जो लगातार 3 साल तक सो सकता है? कौन सा जानदार जो 3 साल तक? मैं बता, क्या करती हूँ? मैं FSC मेडिकल हूँ। ओके, डॉक्टर बनना? जी इंशाल्लाह, जो भी आगे फील्ड अभी जो भी होगी। तो क्या सुनाओगी? मैं सुना, दिल दियां गल्लां करांगे नाल नाल बेके, अख नाल हथ नू मिला के, दिल दियां
لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گئے. جی انہوں نے کہا کہ گانا سنایا دل دیاں گلاں کراں گے نال نال بیٹھ کے, اور یہ سانگ کافی ہٹ ہوا. یہ بھی سلمان خان کا سانگ ہے اور بہت وائرل ہوا. سلمان خان کی موویز کے جو سانگ ہیں موسٹلی وہ ہٹ ہوتے ہیں. ویسے جو اس سے زیادہ ہمیشہ جو سانگ ہیں وہ فیمس ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں عمران ہاشمی کی موویز کے. اگر ان کی موویز چاہے اتنی ہٹ نہ ہو مگر ان کی جو سانگز ہوتے ہیں وہ بہت وائرل ہوتے ہیں. کسی اور سے اچھا سا سانگ سنتے ہیں. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ حسنین علی. کیا کرتے ہو؟ اسٹڈی کرتا ہوں. کیا بننا چاہتے ہیں؟ پائلٹ بننا چاہتے ہیں. چلو سوال کرتے ہیں. مجھے بتاؤ, ایک آدمی تھا اس کے گھر میں ایک چوکی دار تھا, ٹھیک ہے؟ چوکی دار نے خواب میں دیکھا کہ میرا جو مالک ہے وہ اس کی شام کی فلائٹ ہے, وہ فلائٹ سے گیا اور وہ پلین کریش ہو گیا. اس نے کیا کیا؟ اس نے اپنے مالک کو بتایا, مالک نے اس کی بات مان لی اور گھر بیٹھ گیا. شام کو ٹی وی پہ اسی جہاز کے کریش ہونے کی خبر آئی. وہ بہت خوش ہوا کہ میں بچ گیا. اس نے اپنے چوکی دار کو جا کے ایک انعام دیا, اچھے خاصے پیسے دیے, اس کو شاباشی دی, اور اس کے بعد اس کو نوکری سے نکال دیا. اس کو نوکری سے کیوں نکالا؟ اس کی لاپرواہی کی وجہ سے. کیا لاپرواہی؟ میں نے کوئی ڈیڑھ گھنٹہ لگا کے سوال کیا جو نہیں آتا. کوشش تو کرو, اتنا لمبا سوال تھا میں دب گئی. کوشش تو کرو بھائی. نا مطلب وہ اس کی امیدوں پہ پورا نہیں اترا مالک کی شاید. کیا سناؤ میں تمہیں نہیں دوں. ہے نا چنا میرے آ میرے آ, چنا میرے آ میرے آ, چنا میرے آ میرے آ بیلیا او پیا, چنا میرے آ میرے آ, چنا میرے آ میرے آ, چنا میرے آ میرے آ بیلیا او پیا, او پیا ہو سچی محبت شاید وہی ہے جس میں جنوں ہے, جس میں جنوں ہے, پر دو دلوں کی یاری میں بھی تو کتنا سکون ہے, کتنا سکون ہے, دے کے مجھے تیری جدائی منا, رب نے مجھے پیغام دیا, چنا میرے آ میرے آ, چنا میرے آ میرے آ, چنا میرے آ میرے آ بیلیا. جی بہت اچھا جو ہے وہ ہم نے گانا سنا, چنا میرے آ میرے آ, چنا میرے آ میرے آ. میری وائس اچھی نہیں ہے گانے میں, آئی ڈونٹ نو وائی, مجھے لگتا ہے میں کبھی گانا نہیں گا سکتی. کسی اور سے بات کرتے ہیں. آپ کا نام؟ بابر. کیا کرتے ہو؟ LLB کا اسٹوڈنٹ. گڈ. ایک عورت اور ایک مرد بائک پر جا رہے ہیں, پولیس والے نے ان کو روکا اور عورت سے پوچھا کہ یہ آپ کو کیا لگتا ہے؟ عورت نے کہا اس کے ماموں میرے ماموں کو ماموں کہہ کر بلاتے ہیں. تو ان کا کیا رشتہ ہوا؟ اس کے ماموں میرے ماموں کو ماموں کہہ کر بلاتے ہیں. تو کیا رشتہ ہوا؟ بھائی. اس لڑکے کے ماموں ان کے ماموں کو ماموں کہہ کے بلاتے ہیں. اگر بھائی ہوا تو دونوں کو سیم ہونا چاہیے. لڑکی کا ماموں اس کا ماموں کیسے ہوگا؟ لڑکی کے ماموں کو ماموں کہہ کے بلاتے ہیں. ان کے ماموں میرے ماموں کو ماموں کہہ کے بلاتے ہیں. آپ کا بھی ماموں آپ کے دوست کے ماموں کو ماموں کہتا ہے. سیم لوگ ماموں نہیں ہیں. آپ کے ماموں آلریڈی بڑے ہوئے, پھر ان کے ماموں کتنے بڑے ہوئے کہ وہ ان کو ماموں کہتے ہیں؟ کچھ آئی سمجھ؟ بہت ڈیفیکلٹ کوشچن آپ نے پوچھ لیا میرے سے. تھوڑا کوشش کرو تو بہت آسان ہے. چھوڑو کیا سناؤں؟ پوئٹری. بہت اچھی سے سنانا سامنے. اس کی ہے کوئی بات نہیں, سیدھے پہلے ہو جاؤ. تسکین نہ ہو جس سے وہ راز بدل ڈالو, اور جو راز نہ رکھ پائے
ہم راز بدل ڈالو. پرسوز دلوں کو جو مسکان نہ دے پائے, سرحی نہ ملے جس سے, وہ ساز بدل ڈالو. اور دشمن کے ارادوں کو ظاہر ہو اگر کرنا, تم کھیل وہی کھیلو, انداز بدل ڈالو. اے دوست کرو ہمت, کچھ دور سویرا ہے. اے دوست کرو ہمت, کچھ دور سویرا ہے, اگر چاہتے ہو منزل تو پرواز بدل ڈالو. یہ بریسلیٹ کہاں سے لیا؟ گفٹ کیا تھا مجھے. کس نے؟ کلاس فیلو. لڑکے نے؟ لڑکی نے. لڑکی نے. اچھا دوستو. جی. کتنے عرصے سے دوست؟ 3 سال. دکھاؤ بریسلیٹ وہاں پہ, ادھر سے بھی دکھاؤ نا جہاں پہ اصلی وہ بنا ہوا ڈیزائن. ہاں تو میں نے کب کہا کچھ اور ہو. گھڑی بھی بہت اچھی پہنی ہے. یہ کس نے گفٹ کیا؟ یہ ماموں نے گفٹ کیا. اپنا بھی کچھ ہے؟ موبائل بھی کسی نے گفٹ کیا؟ یہ میرا. چلو لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ. تھینک یو. جی اس کی گھڑی بھی بہت اچھی تھی اور اس کے بریسلیٹ بھی بہت اچھا تھا. اچھے لگتے ہیں لڑکے جب تھوڑا سا اپنے آپ کو اچھا ریڈی ہو کے باہر نکلتے ہیں تو اچھے لگتے ہیں. اس سے پہلے بھی کچھ انٹرویوز کیے, اس میں بھی ایک لڑکے نے وائٹ سا سویٹر پہنا تھا, وہ بھی اچھا لگ رہا تھا. لڑکوں کو بھی اپنی ڈریسنگ پہ دھیان دینا چاہیے جیسے لڑکیاں دیتی ہیں, تاکہ وہ بھی لڑکیوں جیسے تو کبھی بھی نہیں لگ سکتے, کم از کم ان کی قریبی لگ جائے. جی ٹائم ہو گیا ہے ایک بریک کا, سو لیٹس ہیو اے بریک.